कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफलहेतुर्भूः मा ते सङ्गोऽस्त्वविकर्मणि। किसी की आँख का नूर हूँ, ना किसी की आँख का नूर हूँ, ना किसी के दिल का करार हूँ, ना किसी की आँख का नूर हूँ, ना किसी के दिल का करार हूँ, जो किसी के काम ना आ सके, जो किसी के काम ना आ सके, मैं वो एक मुश्ते गुबार हूँ, ना किसी की आँख का नूर हूँ। अल्लाह, मुझे तकदीर के किस मोड़ पर ला खड़ा किया। हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। हालात ये हैं कि एक तरफ तो कलकत्ते से पेशावर तक बेचैनी की एक हवा चल रही है, आजादी की रोटी एक दिल से निकलकर दूसरे दिल का दरवाजा खटखटा रही है, शहादतों का सिलसिला शुरू हो चुका है, और दूसरी तरफ मेरे शहजादे इन हालात से बेखबर चौगान खेल रहे हैं, जिसमें गेम की जगह वतन की तकदीर इस्तेमाल की जा रही है। अल्लाह, इंतजार करते करते तो हमारी आंखें पथरा गईं। तो मिर्जा नौशा का वो मतला गुनगुना लिया होता, नफस न अंजुमने आरज़ू से बाहर खींच, अगर शराब नहीं इंतजार सागर खींच। आजकल तो मैं उस्ताद ज़ौक़ का एक मतला गुनगुनाती रहती हूँ। बुलबुल हूँ सहने बाग से दूर और शिकस्ता पर, परवाना हूँ चिराग से दूर और शिकस्ता पर। तुम तो शमा बनी बैठी रहो हमारे दिल में। आज तो साहिब आलम बहुत ही खुश दिखाई दे रहे हैं। बात ही ऐसी है, ये फिरंगी भी बड़े बेवकूफ होते हैं। अच्छी भली चौगान को पोलो कहते हैं। मेटकाफ साहब ने हमें चौगान की दावत दी तो हम चले भी गए और बाला भी मारा है। इस पर वो खुश होकर बोले, साहिब आलम हम आपको एक खुशखबरी की बात बताता है। हमने भी नहीं टोका मियां कि जब खुशखबरी कही चुके हैं तो फिर बात कहने की क्या जरूरत। पर वो खुशखबरी है क्या? खुशखबरी ये है कि उन्होंने लाट साहब को लिख दिया कि हमें ही वली अहद तस्लीम किया। मैं तो कल सवेरे ही निजामुद्दीन जाकर चादर चढ़ाऊंगी, पर कहीं मलिका आलिया कोई मुश्किल ना छोड़ दें। अब उनकी कोई चाल नहीं चल सकती, बात उनके अख्तियार से बाहर निकल चुकी है।
कनीज मारी जाए, क्या बिटिया साहब ने बुलवाया है? तखलिया। लाट साहब ने जिले सुबहानी की बात रद्द कर दी और अब मटकाफ वो भी मिर्जा फखरू की सिफारिश कर रहा है। अरे कीड़े पड़े लाट साहब की जबान में और आग लगे मुंह मटकाफ की मटकाफी में। कोसने से कुछ नहीं होगा महबूब बुआ, आलम पन्हा की जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। अभी है अभी नहीं, तो क्या हमें फखरू की मेहरबानी पर जीने की जिल्लत गवारा करनी पड़ेगी? अरे जिल्लत हो बिटिया साहब के दुश्मनों की। अगर मैं औरत ना होती महबूब बुआ तो देख लेती इन हालात को, मगर मैं पर्दा नशीन तुम्हारे सिवा किससे कहूं? हुक्म हो तो जान निछावर कर दे लौंडी। मुझे तुम्हारी जान नहीं चाहिए महबूबा, मुझे जान चाहिए मिर्जा फखरू की। बंदी के ध्यान में एक तरकीब आती है बिटिया साहब। लाला नौबत राय की गली में गंगू तेली सिफली अमल में बहुत मशहूर है। जादू की हंडिया बेचता है, पुतले बनाता है। महबूब बुआ तो फिर अपने बाबा सरकार के राजदार हकीम इमामुद्दीन को बुला लीजिए ना। हाँ, ये ठीक रहेगा। ये लीजिए बिटिया साहब, बंदी चली। जिले सुबहानी के दुश्मनों की तबीयत भी खराब है और किसी को शुबहा भी नहीं होगा कि हकीम इमामुद्दीन को क्यों बुलवाया गया है। शहजादे फखरू की ये बात तो ठीक है कि वली अहदी की बात अब मलिका आलिया के इख्तियार से निकल चुकी है, लेकिन मलिका आलिया फिर मलिका आलिया हैं, आसानी से शिकस्त नहीं मानेंगी, क्योंकि वो आलम पनाह को दिल की बिसात पर एक मोहरे की तरह आगे पीछे चलाना खूब जानती हैं। मुख्तसर ये कि वली अहदी की बाजी अभी पूरी तरह खत्म नहीं हुई है। नतीजा यह हुआ कि जब आलम पनाह के हिस्से में वतन की उलझनों के साथ साथ वली अहदी की खींचातानी का खामोश तमाशाई बने रहने की उलझन भी आ गई, तो वो बीमार पड़ गए। तखलिया, बैठो। हमने तुम्हें अपनी वसीयत सुनाने के लिए बुलाया है। अल्लाह हमारे सरों पे जिल्ले सुबहानी का साया कायम रखे। जो ये तुम्हारी दिली ख्वाहिश होती है, तो तुम हमारी मर्जी से वाकिफ होने के बावजूद फिरंगियों को अपनी वली अहदी की दरखास्त न भेजते। जिल्ले सुबहानी न जाने क्यों मैं लोगों के बहकावे में आ गया। खैर, बहरहाल तुम जवां वक्त के बड़े भाई हो, हमसे वादा करो कि हमारे बाद जवां वक्त और मलिका आलिया जीनत बेगम का पूरा ख्याल रखोगे। आइए बेगम। अब कैसी तबीयत है जिले सुबहानी की? तबीयत तो वैसी है, आप बैठिए। हम फखरू से कह रहे थे कि हमारे बाद अपना हाथ जवां वक्त के सर पर रखियो। ये अपने हाथों को अपने सर पे मुगलों का ताज रखने के लिए खाली रखना चाहते हैं जिले सुबहानी। अल्लाह जानता है जिले सुबहानी के खादिम ने आज तक मलिका आलिया या जवां वक्त का बुरा नहीं चाहा। दो बड़े भाइयों की मौत में अगर मुझे जिले सुबहानी का सबसे बड़ा बेटा बना दिया तो इसमें मेरा क्या कसूर? इन बातों के लिए तो सारी जिंदगी पड़ी है फखरू। हमने आपके इलाज के लिए बाबा सरकार के हकीम इमामुद्दीन को बुलवाया है जिले सुबहानी। आप इजाजत दें तो वो आपकी नब्ज देख लें। हमारी नब्ज को छोड़िए बेगम। यहाँ अबू जफर बहादुर शाह अपने वतन से मुंह छिपाए पड़ा है, हमारी कब्र पर ये लिखवा दीजिएगा। ऐसा ना कहें जिले सुबहानी, आपको अपने हिंदुस्तान, अपनी जीनत महल और अपने जवां बख्त के लिए जिंदा रहना है। इसे आप जीना कहती हैं? बखुदा झुके झुके हमारे गर्दन दुखने लगी है और हम देख रहे हैं
کہ شہزادوں کو وطن سے زیادہ تاج کے لیے لڑنے کا شوق ہے. بلا لیجیے حکیم کو. آئیے حکیم صاحب. کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے ذل سبحانی. ایک پھکی بنا دیتا ہوں ذل سبحانی. بس صبح شام پھانک لیا کریں, اللہ کرم کرے گا, اور 4 روز میں شفا. بھائی امام الدین, تم نے تو واقعی جادو کی پڑیا بنائی ہے. 3 ہی دن میں آدھے اچھے تو ہو گئے. پوری صحتیابی میں پورے 3 دن اور نہیں لگیں گے ذل سبحانی. حاضر ہوتا ہوں. جان کی امان ذل سبحانی. کیا ہے؟ حکیم احسان اللہ خان باریابی کی اجازت چاہتے ہیں. اتنی رات کیا ذل سبحانی؟ خیر بلاؤ. ذل سبحانی, ایسی کون سی بری خبر ہے احسان اللہ خان جو اتنی رات گئے سنانے چلے آئے؟ ڈلہوزی صاحب نے کیا لکھا کلکتہ ہے؟ سے انہوں نے لکھا ہے کہ کمپنی مرزا فخرو کے سوا کسی اور شہزادے کو ولیعہد تسلیم کرنے پر تیار نہیں. ذل سبحانی, مبارک ہو فخرو, لال قلعے کا ولی عہد ہونا مبارک ہو. جس دن کے بعد تمہارے خوابوں کی تعبیر ہے پری جمال, لگتا ہے وہ دن بہت قریب آ چکا ہے. کیا یہ صرف میرا خواب ہے جانے والا؟ نہیں, ہمارا. زینت محل بیگم کورنش کر کے تمہاری خدمت میں نظر پیش کریں گے, اور پھر الٹے قدموں چلتی ہوئی واپس اپنی جگہ جا کے کھڑی ہو جائیں گی. اس قد آدم معائنے میں دیکھو پری جمال, مستقبل کی ملکہ عالیہ کھڑی ہیں. عالم پناہ آج ہمیں کیا نظر کریں گے؟ جان دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. ہم شیروں سے بہلنے والے نہیں ہیں سلطان عالم. چند دن اور انتظار کر لیجئے ملکہ عالیہ, اس کے بعد ہم یہ جو جنت ہے جسے ہندوستان کہتے ہیں آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے. ہم نے وہ تحفہ قبول فرمایا جو جلال الدین کا ولی عہد سلیم انارکلی کو نہ دے پایا تھا, لیکن دلی ہنوز دور است جانے عالم, دور است. پری جمال نے ٹھیک ہی کہا کہ دلی ابھی دور ہے, کیونکہ جب تک سارے دل مل کر ایک راستہ نہ بن جائیں دلی تو نزدیک آتی ہی نہیں. مگر یہاں تو یہ حال ہے کہ خود میرے ہی سینے میں جتنے دل دھڑک رہے ہیں الگ الگ دھڑکنے ہیں. مرزا فخرو کا دل کہیں اور مرزا ابو بکر کا دل کہیں اور. مرزا مغل اپنی دھن میں ہیں اور ملکہ عالیہ زینت محل اپنی ہی دھن میں. دلوں کی اس کھینچا تانی نے ذل سبحانی کو تنہا اور مجھے کھوکھلا کر دیا ہے. ہم ہار کے محبوب علی خان. ارے بٹیا صاحب, ہارے آپ کے دشمن. ہارنے میں اب رہی کیا گیا ہے. لاٹ صاحب نے فخرو کو ولی عہد بنا ہی دیا.
ولی عہدی اور عالم پناہی میں بہت فرق ہے بٹیا صاحب. ضلع سبحانی کے صحت یابی نے مرزا فخرو کے پاس آتے ہوئے دلی کو ڈھکیل کے دور کر دیا. کیا مطلب؟ ضلع سبحانی کی صحت یابی کا جشن منائیے اور اس میں ولی عہد کو بھی بلائیے. حکیم امام الدین ابھی یہیں موجود ہیں. عذر میری قتل کرنے میں وہ فرمائیں گے کیا؟ صاحب عالم کو ضلع سبحانی کی صحت مبارک ہو. لیکن اب ہمیں یہ بات پسند نہیں کہ تم ایک درباری رقاصہ کی طرح سب کے سامنے ناچو. مغل شہزادوں کو اس قسم کی باتیں کہنے کا شوق کیوں ہے صاحب عالم؟ کنیز تو صرف ایک کنیز ہے، اور جب تک صاحب عالم ضلع سبحانی نہیں بن جاتے کنیز ہی رہے گی، اور اسے ملکہ اعلیٰ کے اشاروں پر ناچنا پڑے گا. میں نے تو سوچا تھا میرے ناچنے گانے کے دن ختم ہوئے، مگر ضلع سبحانی کا تو جشن صحت ہو رہا ہے. یہ حکیم امام الدین بھی کمال کے آدمی نکلے. دوا زود اثر ہے نا؟ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے بٹیا صاحب؟ محبوب بوا، کنیز معافی چاہتی ہے. ان دواؤں کا زود اثر ہونا اچھی بات نہیں ہے بٹیا صاحب. ایسی دواؤں کو تو دھیرے دھیرے کام کرنا چاہیے. پر کہیں انتظار کرتے کرتے ہمارا ہی کام تمام نہ ہو جائے. ارے اللہ میں کرے بٹیا صاحب، کام تمام ہو آپ کے دشمنوں کا اور ان کے ہوتوں سوتوں کا. اس دھگڑے نے کوئی دھوپ میں تھوڑے ہی بال سفید کیے ہیں، کتنوں کو قبر میں سلا چکا ہے. تم بختی بہت ہو. اے ہوشوں میں رہو امام الدین. وہ دن بھول گئے جب میرے چاروں طرف چیل کی طرح مڈلایا کرتے تھے کہ کب موقع ملے اور جھپٹ لوں. لا حول ولا قوت. اور پھر وہ پھاٹک حبش خان سے ملی ہوئی جو اٹھیروں کی حویلی ہے، اس میں وہ جو احمد حسین رہتا تھا، بھول گئے؟ محبوب بوا، تو پھر آپ بھی اس دھگڑے سے کہہ دیجئے کہ بوا محبوب کے منہ نہ لگے، دانتوں کے بیچ زبان کی طرح چپ پڑا رہے، ورنہ میں اس کے سارے شجرے کھول کے رکھ دوں گی. ہاں خاموش محبوب بوا. حکیم صاحب، ہم نے بابا کو لکھ دیا ہے کہ آپ نے ہمارے تمام کام بخوبی کر دیے. تو اب اس خادم کو رخصت کی اجازت عطا فرمائے ملکہ عالیہ. چاہیے، لیکن آپ اس خدمتگار پر یقین رکھیں، دوا ضرور کام کرے گی. جوانی پیٹی دیکھ نہیں چل سکتی، پہاڑ جیسی ٹکرا گئی. میرا تو انگ انگ لرز گیا کہ اندھیرے میں مجھے کسی نے گھیر لیا. پر یہ جوانی ٹپکاتی کہاں چلی جا رہی ہو بوا؟ 1000 بار تجھ سے کہا ہے کہ بیچ میں نہیں ٹوکا کرتے جاتے ہوئے لوگوں کو. ہٹ، جانے دے مجھے. بوا یاقوت کوئی ان کو کہے، کوئی گلبرگ، ٹک ہوٹ ہلا تو بھی کہ ایک بات ٹھہر جائے. میں صاحب عالم سے کہہ دوں گی شہزادے. صاحب عالم؟ ہٹیے. تو نے ہماری کئی راتوں کی نیندیں حرام کی ہیں پری جمال. ہم تجھ سے ان راتوں کا حساب ضرور لیں گے. ابو بکر، اوہ امو جان، شہزادہ مرزا مغل. یہ خنجر اپنی کمر میں رکھو ابو بکر. مغل شہزادوں کو لونڈیوں کے ساتھ ہاتھا پائی کرنا زیب نہیں دیتا. وجہ شاد فرمایا.
मुगल शहजादों को तो शहर के दुकानदारों से उधार सामान लेना जेब देता है। अब्बू बकर, कर्ज की पीते थे मैं, लेकिन समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन। परी जमाल, जाओ, आज तुम्हें छोड़ दिया। लेकिन तुम कहाँ जा रहे हो? आज तो जिले सुबहानी का जश्न सेहत। अम्मू मोहतरम, हम वली अहद सल्तनत मुगलिया शहजादा मिर्जा फखरुद्दीन की तरफ से गम गलत करने जा रहे हैं। बेचारे बादशाह होते होते रह गए। ना तो मैं किसी का हबीब हूँ, ना तो मैं किसी का रकीब हूँ। जो बिगड़ गया वो नसीब हूँ।